اور मौला कायनात का अगला फरमान सुनो, सहाबा की और अहले बैत की आपस में मोहब्बत कैसी है। आओ सुनो, हजूर मौला कायनात शेर खुदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु मस्जिद नबवी शरीफ के अंदर मौजूद है। हजरत सैयदना सदीक अकबर, जुमला बड़ा खूबसूरत है, समात फरमाइए। हजूर मौला कायनात भी तशरीफ फरमा है, हजरत सैयदना सदीक अकबर भी तशरीफ फरमाए। हजरत सैयदना सदीक अकबर कभी मौला कायनात के चेहरे को देखते हैं और देखकर खुश भी होते हैं, मुस्कुराते भी हैं। हजरत अली मुर्तजा शेर खुदा ने पूछा, ऐ अबू बकर, मुस्कुराने की वजह क्या है, क्यों खुश हो रहे हैं? कभी मेरे चेहरे को देखते हो, कभी खुश होते हो, मुस्कुराते हो। हजरत सैयदना सदीक अकबर कहने लगे, ऐ अली तुझे मुबारक हो, मैंने रसूलुल्लाह की जुबान अक़दस से ये सुना है कि पुल सिरात से वो बंदा गुजरेगा जिसको मौला कायनात परवाना अता फरमाएंगे। पुल सिरात से वही गुजर सकेगा जिसको मौला कायनात टिकट अता फरमाएंगे। अली मुर्तजा शेर खुदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु की स्टैंप लगेगी, मोहर लगेगी, टिकट मिलेगा, फिर वो बंदा पुल सिरात से गुजरेगा। ज़िम्मेदारी से अर्ज कर रहा हूँ, हजूर मौला कायनात शेर खुदा फरमाने लगे, ऐ अबू बकर, आपको भी खुशखबरी हो, आपको भी बशारत हो, जिस रसूलुल्लाह की जुबान से आपने ये सुना है कि पुल सिरात से गुजरने वाला वही होगा जिसको मौला कायनात परवाना अता करेंगे, टिकट अदा करेंगे, उसी जुबान से मैंने भी ये सुना है, ऐ अली टिकट उसे देना जिसके दिल में अबू बकर की मोहब्बत होगी, किसी और को टिकट नहीं देना। सहाबा की और अहले बैत की आपस में मोहब्बत कितनी है। हज़रत मौला कायनात फरमाने लगे, ऐ अबू बकर, मैं टिकट उसको दूंगा जिसके दिल के अंदर सैयदना सदीक अकबर तेरी मोहब्बत मौजूद होगी। वो लोग जो आज सैयदना सदीक अकबर के बारे में जुबान दराजियां करते हैं, सुनो मेरे करीम आका का फरमान भी सुनो और हजरत मौला कायनात शेर खुदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के नजरियात भी सुनो, आपकी फिक्र को भी सुनो, आपके ख्यालात को भी सुनो। आपको ये ऐलान फरमा रहे हैं कि उसको पुल सिरात से गुजरने का परवाना भी नहीं मिलेगा जो मेरे अबू बकर से बुग़्ज़ रखेगा, जो अबू बकर से अदावत रखेगा, जो अबू बकर से दुश्मनी रखेगा, उसको पुल सिरात से गुजरने का टिकट भी नहीं मिलेगा। ये है आपस की मोहब्बत, आपस का प्यार, आपस के ताल्लुकात। हजरत मौला कायनात शेर खुदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु फरमाते हैं, जिस बंदे ने अबू बकर और उमर पर मुझे फजीलत दी, मैं उसको 80 कोड़े मारूंगा, मैं उसको 80 कोड़े मारूंगा। हजरत मोहम्मद बिन हनफिया, ये मौला कायनात शेर खुदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के साहबजादे हैं। हजरत मोहम्मद बिन हनफिया फरमाते हैं, मैंने अपने वालिद से पूछा, मैंने अपने वालिद से पूछा, उम्मत में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में सबसे अफजल तरीन शख्सियत कौन है? जिम्मेदारी से अर्ज कर रहा हूँ। हजरत मोहम्मद बिन हनफिया ने अपने वालिद किससे? हजरत अली मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु से पूछा। क्या पूछा कि अब्बा हजूर बताइए, उम्मत रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की उम्मत में सबसे अफजल तरीन शख्सियत कौन है? तो हजरत अली मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, सबसे अफजल तरीन शख्सियत हजरत अबू बकर सिद्दीक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु है। हजरत मोहम्मद बिन हनफिया कहते हैं, मैंने दोबारा पूछा, उनके बाद सबसे अफजल तरीन शख्सियत कौन है? तो हजरत अली मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने फरमाया, उनके बाद हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु है। आगे अल्फाज सुनिए। हजरत मोहम्मद बिन हनफिया कहते हैं, तीसरी मर्तबा मैंने पूछा, लेकिन मैंने सवाल चेंज कर दिया। मुझे ये था कि अगर मैंने ये पूछा कि उन दोनों के बाद, तो मेरे बाप जरूर हजरत सैयदना उस्मान गनी का नाम लेते, लेकिन मैंने सवाल बदल दिया। सवाल ये किया, अर्ज कर दी कि अब्बा हजूर, इन दो के बाद सबसे उम्मत में सबसे अफजल तरीन तो फिर आप होंगे। तो हजूर मौला कायनात शेर खुदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु ने आगे इरशाद फरमाया, बेटे मैं तो एक आम सा बंदा हूँ। ये है हजरत सैयदना मौला कायनात शेर खुदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के नजरियात बाकी तीनों खुलफा के बारे में। पता ये चला कि सहाबा का और अहले बैत का आपस में ताल्लुक क्या है, आपस में मोहब्बत क्या है। और फिर आगे हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु, दूसरे नंबर पर हजरत उमर फारूक हैं। तो हजरत उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु का जब विसाल हुआ, हजरत सैयदना उमर फारूक रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को जब चारपाई पर लिटा दिया गया, कफन वगैरह डाल दिया गया, तो हजरत सैयदना अली मुर्तज़ा शेर खुदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु तशरीफ़ लाए। तो हजरत मौला कायनात शेर खुदा रज़ी अल्लाह तआला अन्हु के अल्फाज क्या थे? आपके मैयत पर खड़े होकर जो आपके अल्फाज थे वो सुनिए।
حضرت مولا کے ناز شیر خدا حضرت عمر فاروق کے بارے میں یہ کہہ رہے ہیں، آپ فرما رہے ہیں کہ یہ چارپائی پر لیٹا شخص اللہ کی بارگاہ میں اتنا مقبول ہے. یہ حضرت علی مرتضیٰ شیر خدا فرما رہے ہیں، یہ چارپائی پر لیٹا شخص اللہ کی بارگاہ میں اتنا مقبول ہے. میری خواہش ہے کہ جس طرح کے اعمال لے کر یہ رب کی بارگاہ میں حاضر ہو رہا ہے، کاش کہ میں بھی اسی طرح کے اعمال لے کر رب کی بارگاہ میں حاضر ہو جاؤں. یہ ہے حضرت عمر فاروق کے ساتھ مولا کے ناز شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا تعلق. حضرت مولا کے ناز شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک آپ نے پرانا کمبل اڑا ہوا، بڑا پرانا تھا، آپ نے وہ پرانا کمبل اڑا ہوا ہے. جب کسی شخص نے پوچھ لیا کہ حضور آپ اب خلیفہ ہیں، امیر المومنین ہیں، اتنا پرانا کمبل آپ نے پہنا ہوا ہے، خواہش یہ ہے کہ آپ اس کو بدل لیں، تو حضرت علی مرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ وہ کمبل اپنے منہ پہ ڈال لیا اور آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے اور رونا شروع کر دیا. سوال کرنے والے نے بارگاہ میں عرض کی، حضور اگر مجھے پتا ہوتا میرے اس سوال سے آپ پر اتنا اثر پڑے گا، آپ پر اتنی رقت طاری ہو جائے گی، حضور میں کبھی بھی آپ سے یہ سوال نہ کرتا، آپ کی بارگاہ میں یہ کبھی بھی جسارت نہ کرتا. حضور مولا کے ناز شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے منہ سے چادر ہٹائی، وہ کمبل ہٹایا اور ارشاد فرمایا، تجھے کیا پتا کہ یہ کمبل کہاں سے آیا ہے، یہ کمبل کیسا ہے، بس اس کمبل کو، اس پرانے سے پرانے کمبل کو میں نے اپنے پاس صرف اس لیے رکھا ہوا ہے کہ یہ حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مجھے بطور تحفہ عطا فرمایا. یہ ہے محبت. اور حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے ساتھ آپ کا تعلق اور آپ کی محبت، قربان جائیے آپ کی بارگاہ میں جب یہ سوال کیا گیا کہ آپ کا حضرت سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے بارے میں کیا تاثرات ہیں، چونکہ جب حضرت مولا کے ناز شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ خلیفہ بنے اس وقت اختلافات عروج پر تھے، بہت زیادہ اختلافات ہو چکے تھے. لیکن جب آپ کی بارگاہ میں یہ سوال کیا گیا، سوال کرنے والے وہ خارجی، ان کا نظریہ یہ تھا کہ حضرت مولا کے ناز شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ ضرور کوئی ایسے الفاظ بولیں گے جو عثمان غنی کی شان کے خلاف ہوں گے. لیکن جب حضرت سیدنا علی مرتضیٰ شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنی زبان سے الفاظ بولے، آپ نے ارشاد فرمایا، کون عثمان، کس عثمان کی بات کرتے ہو جس عثمان کے بارے میں نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے فرمایا میرا عثمان وہ ہے جس سے اللہ کے فرشتے بھی حیا کرتے ہیں. اور آگے فرمایا عثمان کون ہے، وہ نیک عمل کرنے والا ہے، وہ صالح عمل کرنے والا ہے، وہ غریبوں مسکینوں محتاجوں کو کھانا کھلانے والا ہے. اور کون عثمان، وہ اللہ کی بارگاہ سے ڈرنے والا ہے، وہ تقوی کو اختیار کرنے والا ہے. روایات میں آتا ہے حضرت مولا کے ناز شیر خدا رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی اسی مقام پر 10 صفتیں بیان فرما دی. یہ ہے صحابہ کا آپس میں اہل بیت کے ساتھ تعلق. اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں اپنے عقیدے پہ ثابت قدم رکھے. آمین. وما علیہ الا البلاغ.